वेलकम टू द शो 10 PM विद नादिया मिर्जा एंड आई एम नादिया मिर्जा। नाज़रीन, वो लोग जो ये कहते थे कि पनामा पेपर्स के जो मसाइल हैं या फिर लोगों ने जो इसका एक शोशा बनाया हुआ है वो सिर्फ मीडिया की हद तक है, कुछ ही दिनों में वो बिल्कुल मंजर आम से गायब हो जाएगा। शायद वो लोग अहमकों की जन्नत में रहते थे, क्योंकि अब हालात अक्सर चेंज हो रहे हैं। जो हम बार बार बात करते थे मुल्क की पॉलिटिकल टेम्परेचर की कि उसमें कमी वाक़ हो रही है या वो कहीं ना कहीं उसमें अब ड्रैग हो रहा है, लेकिन अब सूरत हाल कुछ और है। अपोजिशन जमातों ने ठान लिया कि वो सड़कों पर आएंगे। मुस्तकबिल इस हुकूमत का होगा क्या, ये तो हम जानेंगे ही। और लेकिन उससे पहले एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, वो लेकर उस पर ईदी साहब पे मुझे बात करनी है। अब्दुल सत्तार ईदी साहब, जो कि जिनको हम एक ट्रिब्यूट भी अपने इस प्रोग्राम में दे रहे हैं, और वजह यही है कि वो मुल्क में है और वो कहते हैं, उनको हर कोई जा जाके कह रहा है कि जी आप मुल्क से बाहर चले, हम आपको इलाज कराते हैं, एयर एम्बुलेंस मंगाते हैं। वो उनकी कहते हैं कि ना सिर्फ मैं मुल्क में रहूंगा, सरकारी अस्पताल में इलाज कराऊंगा। तो मेरा ख्याल है ये मैं कुछ बोलूंगी तो फिर थोड़ा सा ज्यादा हो जाएगा कि कितनी बड़ी शर्म का मुकाम है कि हमारे वजीर आजम साहब मुल्क के सरबरा मुल्क से बाहर है, अपने इतने अरसे वो मुल्क में रहे लेकिन एक ऐसा अस्पताल नहीं बना सके जिसमें अपने लिए वो इलाज करा सके। और वो मुल्क का मसीहा इस मुल्क में है, बीमार है, सड़कों पे रहा, वो कहते हैं सरकारी अस्पताल में इलाज कराऊंगा। डॉक्टर शाहिद मसूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे पहले मैं जरा अब्दुल सत्तार ईदी के साहब के हवाले से बात कर लूं, फिर सियासी सूरत हाल पे तो बड़े दिलचस्प उनके पास तज्जिए भी हैं, बड़ी दिलचस्प उनके पास खबरें भी हैं, जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके टाइम का। हमेशा मैं आपकी शुक्रगुजार होती हूँ कि आप टाइम देते हैं अपने बिजी तरीन स्केड्यूल से। डॉक्टर साहब, अब्दुल सत्तार ईदी साहब, उनको ऑफर्स भी हो रही है, उनको क्या वजह रोके हुए है कि वो मुल्क में इलाज कराएं और सरकारी अस्पताल में इलाज कराएं? नादिया, सबसे पहले तो आपने भी बेशुमार दफा ईदी साहब को देखा होगा, सारे कौम ने सबने देखा, मिली हूं मुलाकात, और उनको सड़कों पे भी खड़े देखा होगा। और ईदी साहब जो है, अल्लाह ताला उनको सेहत दे। मेरा ख्याल है हम अब मुतहम्मिल नहीं हो सकते इतनी बुरी खबरें सुनने के। ईदी साहब को अल्लाह ताला खैरियत से रखे। और मैं आज उनको देख रहा था, उनसे बात भी शायद नहीं हो रही थी, और मैं सोच रहा था कि कौन से लोग फिर पाकिस्तान में रह जाएंगे। ईदी साहब अभी पिछले हफ्ते मोहम्मद अली अमेरिका में जो हुआ, अब देखें कितना बड़ा आदमी, लोग उसको एक बॉक्सर के तौर पर लेते हैं, वो बॉक्सर नहीं था, बॉक्सर से बहुत बड़ी शख्सियत उनका हुआ। अब ईदी साहब, और अल्लाह ताला उनको सेहत दे। मैंने ईदी साहब को इस तरह देखा ना अपनी आंखों से कि एक तो वो था ना कि झूले वाला इन्होंने स्टार्ट किया कि आप बच्चों को ना मारें, बच्चियों को ना मारें। अब देखिए क्या बात, आप बच्चियों को ना मारें, बच्चियों को ना कत्ल करें, अब हमारे पास खामोशी से छोड़ जाए रात के वो झूले में। और लोग छोड़ जाते थे, यानी लोग वहां पर जो आपने पता नहीं देखा है नहीं, क्लिफ्टन में जो बहुत बड़ा बंगलो इनको किसी ने डोनेट किया था, मैं तो वहां पे गया तो वहां पर बेशुमार बच्चियां जो बड़ी हो गई माशाल्लाह, वो फिर उसके बाद वो छोटी छोटी बच्चियों को, जो बड़ी बच्चियां थी, मैंने कहा ये कौन है, तो पता चला इनको भी कई साल पहले झूले में डाल गए थे, अब वो बड़ी होकर वहां छोटी बच्चियों की टेक केयर कर रही थी। तो मैं हैरान हुआ इस फिनोमेना से। बल्कि सीधी सालों से मैंने पूछा, मैंने कहा जी ये वॉलंटियर्स? कहती नहीं वॉलंटियर्स नहीं डॉक्टर साहब, इन बच्चियों को भी झूले में डाल गए थे कई साल पहले। तो मैं एक अजीब उनका कॉन्सेप्ट, एक अजीब उन्होंने बात की। और आप देखिए कि ना कोई नोबेल प्राइज, ना कोई किसी ओहदे का लालच, ना कोई ऐसी, खामोशी के साथ वो अपनी उन्होंने काम सारा किया। और मैंने अपनी आंखों से ईदी साहब को देखा है। एक तो उनका ये काम है ना सारा, लेकिन जो पुरानी लाशें जिनको दफनाने के लिए घर वाले तैयार नहीं होते थे। देखिए घर वाले भी तैयार, बच्चे तैयार नहीं होते थे इस बात पे कि हम अपने बाप को हुसल दें। बीवी शौहर को हाथ देखने को तैयार नहीं है, शौहर मतलब वो फेंक के चले जाते थे। ईदी साहब उनको अपने हाथों से गुस्ल दे रहे होते थे, कफन पहना रहे होते थे। देखिए ये कॉन्सेप्ट कभी था पाकिस्तान में, कभी भी नहीं था कि आप गुस्ल। फिर मुर्दा खाने का कॉन्सेप्ट नहीं था। आपको पता है एक दौर में ऐसा दौर आ गया था, बल्कि मुझे अभी भी नहीं पता कि कितने मुर्दा खाने कराची में या बाकी मुल्क के मुर्दा खाने, ईदी के जो मुर्दा खाने थे। और ईदी ट्रस्ट की एम्बुलेंसेज, अगर ईदी ट्रस्ट की एम्बुलेंसेज ना होती तो आज क्या क्या होता मुझे बताएं। सरकारी अस्पताल में इलाज कराने पे बज़िद हैं, मैसेज किसको क्या जा रहा है? ईदी साहब की सारी जिंदगी उनका काम ही सरकारी, बल्कि मैं तो बड़े शर्म करेगा कि ये देखो ये मुल्क का मसीहा। नहीं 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 नहीं, ईदी साहब को मेरा ख्याल है ये ईदी साहब उस बहुत बड़ी जगह, बहुत यानी ये जो कुर्सियों पे बैठे हुए लोग हैं ना, इस तरह इज्जत नहीं आती बुलेट प्रूफ गाड़ियों में घूम के और करोड़ों रुपए खर्च करके और पीआर कंपनीज बना के और आप मेरी पब्लिसिटी मुझे हीरो बनाए। अल्लाह ताला इज्जत देता है। ईदी साहब उन लोगों में से जिनको अल्लाह ताला ने इज्जत दी और बहुत बड़ा मकाम दिए। और आप जरा तसव्वुर करें कि खाना 24 घंटे लंगर, बरकत कितनी अल्लाह ने दी है। कभी आपने सुना कि ईदी साहब के पास कफन खत्म हो गया?
یعنی ابھی کوئی حادثہ پیش آ جائے, بڑا سانیہ پیش آ جائے, عیدی یعنی ان کے پاس ہر وقت چیزیں وافر مقدار میں دوائیاں, ہر گورنمنٹ ہسپتالوں میں دوائیاں ختم, عیدی میں کبھی ختم نہیں دوائیاں. تو اللہ تعالیٰ صحت دے انہیں, اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. ہمارا بھی مقصد یہی تھا کہ ہم نہ صرف ان کو ایک ٹریبیوٹ پیش کریں بلکہ ان کی صحت کے لیے دعا کریں. اب آگے چلتے ہیں, ذرا ملک کے سیاسی ماحول پر بات کر لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, کیا ہونے کیا جا رہا ہے؟ یہ حکومت جا رہی ہے, یہ حکومت نہیں جا رہی ہے, جو آپ کہہ رہے ہیں نا اللہ تعالیٰ جس کو عزت دے. تو میں ابھی ایک بریک کے بعد ایک ویڈیو کلپ دکھاؤں گی آپ کو بھی اور اپنے ناظرین کو بھی, کہ جو جس حقیقت ہے جس کو اللہ تعالیٰ عزت دے. کیونکہ ہمارے جو پرائم منسٹر جو سو کال اوپن ہارٹ سرجری کرانے کے بعد لندن کی سڑکوں پر جب وہ چہل قدمی کر رہے ہیں تو لوگ پیچھے سے ان کو بھی آوازیں لگا رہے ہیں. آپ کو پچھلے دن شرجیل میمن کی بھی اسی قسم کی ایک ویڈیو آئی تھی, اور اس کے بعد اب نواز شریف صاحب ملک کے وزیر اعظم کی ویڈیو آئی ہے. میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ آپ نے کچھ کیا ہے یا آپ نے کچھ نہیں کیا, ایک نیشنل امبیرسمنٹ تو بن گئے نا, سمبل آف نیشنل امبیرسمنٹ, یا نہیں بنے ہمارے لیے ابھی تک؟ جی آپ نے ایک بات کی تھی کہ وہ اپنے لیے کوئی ہسپتال نہیں بنا سکے ملک میں, میں اس پہ تھوڑا سا اعتراض کرتا ہوں. ہمارے لیے نہیں بنا سکے, اپنے لیے کیا انہوں نے, ہمارے لیے پبلک کے لیے نہیں بنا سکے کوئی ہاسپٹل. آپ یہ دیکھیں کہ ہسپتالوں کا پتہ نہیں کیا حال ہے اس ملک کے ہسپتالوں کا, جہاں کے وزیر, مجھے آپ یہ بات صرف یہ بتائیں کہ میں ایک پاکستانی کے طور پہ کیسے ٹرسٹ کروں اپنے حکمرانوں پہ اگر وہ حکمران مجھ پہ ٹرسٹ نہیں کر رہے. میرے ہسپتالوں میں ان کو ٹرسٹ نہیں ہے, ان کو اس ملک میں بینکوں پہ ٹرسٹ نہیں ہے, ان کو اس ملک کے اندر پیسے رکھنے پہ ٹرسٹ نہیں ہے, ان کو ٹیکس دینے میں ٹرسٹ نہیں ہے, ان کو سیکورٹی پہ ٹرسٹ نہیں. تو وہ مجھ سے کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ میں ان پہ ٹرسٹ کروں اور ان کو ووٹ دوں اور ان کے آگے میں بلے بلے کے نعرے لگاؤں, جب آپ کو ریاست پہ ٹرسٹ نہیں ہے, پاکستان پہ ٹرسٹ نہیں ہے آپ کو. مجھے نہیں پتا کہ لندن کی کون سی ویڈیو آپ نے دکھانی ہے, میں نے دکھائی, یعنی وہاں تو پہلے پھر بھی ٹہل رہی ہیں, تو ٹہل نہیں سکتے, یہاں تو ٹہل بھی نہیں سکتے. وہاں پر بھی جو ٹہل رہے تھے ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ انتہائی شرمندگی کا باعث ہے. چلے میں وہ آپ کو دکھاؤں گی. یہ پوری ایلیٹ کلاس ہے, یہ ایک شخص کی بات بھی نہیں ہو رہی, یہ سب کے سارے لوگ دیکھیں. یہاں آپ بیٹھتے ہیں نا پی آئی اے میں, آپ نے ان کا ایٹیچیوڈ دیکھا ہے کیسے یہ ٹویٹ کر رہے ہوتے ہیں پی آئی اے کے عملے کو کراچی ایئرپورٹ پہ, یا ایمریٹس میں بیٹھ جائیں, اتحاد میں بیٹھ جائیں, تو بالکل بلی بن کے آرام سے آ کے ان کو ڈپورٹ کر دیں گے, اتاریں گے کہ نیچے اترو. یعنی یہ ان کا ایک عجب قسم کا مائنڈ, وہاں لائنوں میں کھڑے ہوں گے آرام سے, شاپنگ بیگ جائیں گے, اپنی چیزیں اٹھائیں گے, سڑک پہ ٹہلیں گے. پاکستان میں آتے ہی ان کی گردنوں میں ایسا سریا آتا ہے, سب کے سب ایسا لگتا ہے چراگاہ چرنے آ گئے, کھانا کھانے آ گئے, پاکستان تھوڑی دیر میں واپس چلے. وہاں پہ ہوٹلنگ بھی کریں گے, وہاں پہ ہینگ آؤٹ بھی کریں گے, وہاں کی سڑکوں پہ بھی اور جو باہر ہوتے ہیں ٹیکسی میں بھی گھومیں گے. نہیں, جلا وطنی میں ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ہمارا دل, ہم چاہتے نہیں پاکستان, خدا کے واسطے میں پاکستان لے, ہم مر جائیں گے ہم, اور یہاں جب آ جاتے ہیں تو یہاں دل نہیں لگتا ان کا. یعنی یہ عجب قسم کی مخلوق ہے. میں جب آپ کو ویڈیو کلپ دکھاؤں گی اور میں اس پہ آپ کے کامنٹس ہوں گی, پہلے مجھے بتائیں کہ اپوزیشن اس کا کیا سوچ کے بیٹھی ہے. کیا اپوزیشن یہ جو ٹی آر میٹنگ بار بار ہو رہی تھی, سیشنز ہو رہے تھے, اس سے ناکام ہو گئی ہے؟ اس سے جو پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی دونوں کی اگر سیاستدان فیل ہوئے نا, دیکھیں اگر یہ بدقسمتی ہے, ٹی آرز نہیں بن رہے, میں آپ کو ایک خبر بھی دے رہا ہوں, تجزیہ بھی دے رہا ہوں, یہ میں بات بتاؤں, عدالت نہیں آ رہی بیچ میں, عدالت سو موٹر نہیں لینے جا رہی. میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا, میں دوبارہ بتاؤں کہ میری کچھ لوگوں سے ملاقات ہوئی جو عدلیہ سے قریب ہیں. انہوں نے کہا, میں نے ان سے پوچھا آف دا ریکارڈ, میں نے کہا سر آپ اس پہ سو موٹر لیں گے اس کے اوپر یا کوئی خود ایکشن لیں گے؟ انہوں نے کہا ہم نہیں آئیں گے بیچ میں, نہیں آئیں گے. اب مجھے پتا ہے پولیٹیکل ڈیڈ لاک بننے جا رہا ہے, سڑکوں پہ احتجاج کی تیاری ہو رہی ہے. حکومت بھی غالباً, کیونکہ میاں صاحب کی جو میں آپ کو بتا رہا تھا ابھی کچھ دیر پہلے, مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے مولانا صاحب نے بھی کہا کہ میاں صاحب آپ اسٹیپ ڈاؤن کرتے ہیں. یہ مولانا فضل الرحمان نواز شریف صاحب سے کہا کہ آپ ان ہاؤس چینج کر دیں. اور میں زرداری صاحب سے ملا تھا, زرداری صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ میاں صاحب کو یہ کہیں, کیونکہ ان کی میٹنگ تو نہیں ہوئی نا دونوں کی, زرداری صاحب کی, نواز شریف صاحب کی, تو بیچ میں جو پل کا کردار تھا وہ مولانا فضل الرحمان ادا کر رہے تھے. تو مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ آپ ان ہاؤس تبدیلی کر دیں اور آپ, لیکن اس کے آگے جو نام لیا انہوں نے وہ لیا چودھری نثار, یوٹیوب بروٹس, جو پہلے یعنی پورا کا پورا کیمپ, اب تو دیکھیں نا بڑا کیمپ ہو گیا نا, پہلے تو اس میں اسحاق ڈار نہیں تھے, پہلے اس میں خواجہ آصف تھے, اور خواجہ آصف نے ریکارڈ بھی کہا تھا کہ میں بات, میری مہینوں سالوں بات نہیں ہوتی. اب اس کے اندر جو ہے وہ اسحاق ڈار بھی آ چکے ہیں, مریم نواز صاحبہ ڈی فیکٹو پرائم منسٹر ہیں پاکستان کی. اب بات یہ ہے کہ یہ ایسے اچھا وزیر خارجہ نہیں, دیکھیں مشیر خارجہ کون ہے؟ مریم نواز کس کیمپ میں ہے؟ مریم نواز تو اسحاق ڈار فیملی, اٹس آل ان دا فیملی, تو وہ مریم نواز صاحبہ تو وہ سارے سلسلے چلا رہی ہیں. اب مجھے اب یہ بتائیں نا کہ ایک ڈرون اٹیک ہو گیا, اس ڈرون کے بعد مشیر خارجہ نہیں بولے, اس وقت نہیں بولے, نہ طارق فوزی بولے, نہ سرفراز عزیز بولے,
کون بول رہا ہے؟ وزیر داخلہ، جس کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے ڈرون اٹیک سے. وہ آ کے انہوں نے پوری پریس کانفرنس کی. اچھا انہوں نے یہ کہا کہ ڈرون نے باہر سے حملہ کیا ہے، یاد ہے؟ اب جب باہر سے حملہ کیا ہے ڈرون نے تو وہ تو کچھ اور بھی ہو سکتا ہے. بارہ فتاح عزیز صاحب نے کہا کہ ڈرون اٹیک. وہ کب کہا انہوں نے؟ جب وہ جی ایس یو کی میٹنگ ہو گئی. یعنی اس کے 20 دن بعد طارق فاطمی صاحب اٹھے، جاگے سوتے سوتے، اور سرتاج عزیز صاحب سامنے آئے، جلوہ افروز ہوئے اور پریس کانفرنس کر رہے ہیں اس دن جب امریکنز کا ڈیلیگیشن آ رہا ہے. اور اس سے آپ اندازہ لگائیں ملک کس طرح چل رہا ہے. یعنی یہ اس میں میاں صاحب یہ کہہ سکتے تھے نا، مجھے کیا میاں صاحب نہیں کہہ سکتے تھے؟ مجھے بتائیں آپ نے چھٹی پہ جانا ہو، فرض کریں کوئی مسئلہ ہو، آپ کہیں گے نا میری ایبسنس میں یہ میرے 5-6 کام ہے، بڑے امپورٹنٹ کام ہے، یہ کچھ سنبھال لے کام میرے. اب ایسے کیسے ملک چھوڑ کے چلے گئے باہر؟ اچھا یار ہوگا تو دیکھ لینا، تم دیکھ لینا، چلاتے رہو، جیسے ایک کمیٹی بنا دو. آپ کو پرواہ ہی نہیں ہے، پرواہ ہی نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈی فیکٹو پرائم منسٹر جو ان کے صاحبزادی ہیں ہماری نواز، تو وہ ان سے لیتی رہتے ہوں گے انسٹرکشن یا ان کو دیتے ہوں گے؟ نہیں تو آپ نے مریم نواز صاحب ہماری بہنوں کو بنایا انتہائی قابل احترام. وہ کیا کہہ رہی ہے کہ میں لندن اس لیے نہیں گئی کہ مجھ سے دیکھا نہیں گیا کہ میرے والد بیمار ہیں. اچھا اس وقت ان کو اپنے والد کے پاس نہیں ہونا چاہیے تھا؟ اتنی فرما بردار بیٹی جو یہ پاور کا گیم جو ہے نا، بدقسمتی کے ساتھ ہم تو ابھی بھٹو خاندان کا ہماری میموریز میں ہے سارا، لیکن آپ ہسٹری ذرا اٹھا کے دیکھیں نا تو یہ پاور گیم کے اندر کون سا اورنگزیب تو کون سا دارا شکو تو کون سا شہزادہ سلیم، وہ باپ کو انہوں نے اندھا کر کے شاہ جہاں کو ڈال دیا تھا اس کے اندر کوٹری کے اندر، اور شاہ جہاں بیٹے نے ڈال دیا تھا اورنگزیب نے. اور ابن شاہ نے بڑا اچھا جملہ لکھا تھا کہ ابن شاہ نے اپنی کتاب میں انہوں نے کہا اورنگزیب عالمگیر کے 2 ہی شوق تھے، وہ اپنے بھائیوں کو مارا کرتے تھے، فالتو وقت میں ٹوپیاں سیتے تھے. تو وہ اپنے سارے بھائی مار کے اس نے شہزادہ سلیم نے، اور اس کے بعد انہوں نے اپنا اورنگزیب عالمگیر نے، اور اس کے بعد دارا شکو کو، باقی سب کو مار کے شاہ جہاں کو بند کر دیا تھا اپنے باپ کے کوٹری میں. اور اس کے بالکل سامنے تاج محل تھا، اور بادشاہ دیکھ کے روتا رہتا تھا شاہ جہاں کے یہ تاج محل میں نے بنایا. اسی میں ڈیتھ ہوئی اس کی بادشاہ کی. یہ تو ہسٹری ہے ہماری. اب بات یہ کہ پاور اسٹرگل میں والد وہاں بیمار پڑے، پاناما لیکس مریم نواز صاحبہ پہ. اچھا میاں نواز شریف اس لیے ڈاؤن ہے کہ ان کا سارا سرمایہ جو ان کی ظاہر ہے پولیٹیکل ان کی انویسٹمنٹ جو تھی وہ آگئی تھی کہ مریم نواز آئیں گی آگے. بچے تو ایسے ہی ہیں، مطلب حسن نواز اور حسین نواز تو انٹرسٹڈ نہیں سیاست میں. ایک طرف حمزہ آپ دیکھیں حمزہ بھی چپ ہیں، واپس آ کے لندن سے چپ آئے ہیں. حمزہ چپ بیٹھے ہیں، بالکل میسج دے کے گئے تھے نا، جانے سے پہلے پنڈی نہیں ملے تھے یہ کہ میں جا کے وہاں کہتا ہوں بھائی سے کہ آپ ان ہاؤس یہ کریں چودھری نثار کے ساتھ. ان ہاؤس چینج آ رہا، کوئی ان ہاؤس چینج نہیں آ رہا. وہ میاں صاحب نہیں مان رہے اس پہ، ان ہاؤس چینج نہیں آ رہا، اور اپوزیشن سوچ کے بیٹھ گئی ہے، فیصلہ ہو گیا ہے کہ سب جب دھرنا ہو رہا تھا تو میاں نواز شریف صاحب نے اس وقت یہ پیغام بھیجا تھا تعلق قادری صاحب کو کہ شہباز شریف ریزائن، میں شہباز شریف سے ریزائن کرواتا ہوں. آپ کو پتا اس بات پہ جھگڑا ہو گیا تھا تعلق قادری اور عمران خان کا. تعلق قادری صاحب نے جھگڑا کیا، یعنی ایک ٹینشن ہو گئی تھی بیچ میں. تعلق قادری صاحب کو میسج آیا میاں نواز شریف صاحب کا، ان کے ایک بڑے قریبی ساتھی کے جن کو میں نام اس نہیں لینا چاہ رہا، انہوں نے تعلق قادری صاحب سے کہا کہ میاں صاحب کہہ رہے ہیں شہباز شریف ریزائن کر دیتا ہے، آپ یہاں سے دھرنا اٹھائیں. اس کے اوپر حمزہ شہباز نے جلوس نکالا لاہور کے اندر، اور انہوں نے کہا کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ہم نے قربانیاں ہمیشہ ہم ہی دیں قربانیاں. اور اس وقت حمزہ پھر تھوڑی سی تلکرامی ہوئی حمزہ کی بیگم صاحبہ سے، بیگم کلثوم نواز صاحبہ سے، کیونکہ بیگم کلثوم نواز صاحبہ کا خیال تھا کہ سارا جو کچھ ہو رہا خاندان میں اس کے پیچھے تیمینہ دورانی صاحبہ ہے. تو دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ اب حمزہ شہباز ایک اکلوتے، آپ کو پتہ ہے قومی اسمبلی کے رکن ہے وہ کیپٹن صفدر، حمزہ شہباز، یہ 2 لوگ فیملی کے ہیں. وہ تو اتنے سینیٹر ہیں ساتھدار، یہ دونوں فیملی کے ہیں. اور اگر دور کی فیملی میں چلے جائیں تو پھر آپ ہی شیر علی ہیں. بات اب حمزہ شہباز کو نہیں بنانے پہ تیار ہو رہے میاں صاحب، کبھی بھی نہیں ہوں گے حمزہ شہباز. اپنی بیٹی کو اس لیے بٹھا کے دیں کہ ایسا نہ ہو کہ کوئی اور جو ہے وہ تخت پہ قبضہ نہ کرے. دیکھیں نا تختی جنگ، دیکھیں نا اب میاں صاحب جو ہے وہ میاں صاحب کسی صورت ان ہاؤس کے اوپر نہ مولانا صاحب کی سن رہے ہیں، نہ اچھا زرداری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یار میں نے جیسے تیسے کر کے وہ بلی چڑھا دیا تھا اس کو، یوسف گیلانی کو، راجہ پرویز صاحب کو لے آیا تھا، میں نے سسٹم تو چلایا تھا، خدا کا واسطہ اس سے کوئی چلا جائے کہ سسٹم چلے سسٹم. لیکن مختصر سا بریک ڈاکٹر صاحب، مجبوری ہے لینا پڑتا ہے. جب میں بریک سے واپس آتی ہوں تو میں یہ ڈاکٹر صاحب سے جانوں گی کہ سسٹم تو چلے لیکن سسٹم کو چلائے گا کون. دوسری بات ہمیں جاننی ہے کہ اپوزیشن ایک دفعہ پھر فیصلہ کرے بیٹھی ہے. ڈاکٹر صاحب اس پہ زیادہ بہتر طور پہ بتا سکتے ہیں کہ دوبارہ سے وہ سڑکوں پر آئے گی، دوبارہ سے وہ سڑکوں پر آئے گی. ایک دھرنا ہو چکا ہے، یہ دھرنا اگر دیتی ہے اس سے کتنا مختلف ہوگا. اور اب جو طاہر القادری صاحب واپس آ رہے ہیں تو اسی قسم کا ایک اور نیکسس ہوگا بٹوین پی ٹی آئی اینڈ پی ٹی اے اور شیخ رشید صاحب. مختصر صاحب دیکھ لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے.
نظر پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور اپوزیشن کے احوال تو میں جانوں گی کہ کیا سوچ کے بیٹھی ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب جو میں آپ سے کہہ رہی تھی، میں بریک کے بعد ایک ویڈیو کلپ چلاؤں گی، وہ میں آپ سے پوچھوں گی. جب بار بار نیشنل امبیرسمنٹ کی بات کر رہے ہیں، وہ نواز شریف صاحب جو بقول آپ کے خود کے کہ یہاں تو سڑکوں پہ گھومنا تو دور کی بات، قدم بھی باہر نہیں رکھتے، جب وہ لندن کی سڑکوں پر جلتے ہیں اپنے بیٹے کے ساتھ، حسن نواز کے ساتھ، تو لوگ اب اس پہ کس طرح سے ان کو تھریٹ کر رہے ہیں، کامنٹ کر رہے ہیں، ان کے پیچھے ہوٹنگ کر رہے ہیں. ذرا چلائے گا وہ کلپ، چلائے گا ڈاکٹر صاحب، دیکھیے گا. Sir, these are the people, yeah. These is Mia Kapsan, called Mr. Hassan Nawaz, yeah. They looted Pakistan, they looted everyone, yeah. And they are here, yeah. Look at that, how calmly they are walking. They got money, and how calmly these people are walking. I'm not gonna go hell with you. Sir, these are the people, yeah. If you didn't loot the Pakistan, yeah, you should give some receipt. وہ رسیدیں کہاں ہیں جو کہتے ہیں پاکستان کو لوٹ لیا تو اس کی رسید تو دے دو. یہ ان کے ساتھ لندن کی سڑکوں پر ہو رہا ہے. میں اس سے پہلے نادیہ کہ آگے ہم اس پاکستانی پالیٹکس میں ہیں، میں ایک جملہ صرف کہنا چاہوں گا کہ یہ جو اورلینڈو میں بھی واقعہ بھی ہوا ہے، یہ بہت افسوسناک ہے، بہت بڑا سانحہ ہوا ہے. اور اس میں جو ایک اور اس میں چونکہ ایک مسلمان کا نام آ رہا ہے، ایک مسلم کا نام، اور ابھی یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ داعش نے مبارکباد دی ہے، اور داعش نے کچھ اس سے پہلے کہا بھی تھا کہ ہم اورلینڈو میں کچھ کریں گے. تو وہاں پر جو ماحول ہے اس وقت امریکہ کا اور مغرب کا، اور اس میں آپ سن ہی رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو باتیں کر رہے ہیں، مجھے یہ ڈر ہے کہ اس کے نتیجے میں یہ اسلاموفوبیا یا جو نفرت ہے، یہ جو ٹیکٹ بہت بڑی تعداد میں 50 سے زیادہ غالباً جو اطلاعات آ رہی ہیں. تو اللہ تعالیٰ خیر کرے، ہماری ساری دعائیں بھی. فرانس والا یا پیرس والا ایک بیکلیش دیکھا تھا. بالکل ایگزیکٹلی. تو اب اور یہ الیکشن کا ہے نا اس وقت، اور اس میں ڈونلڈ ٹرمپ کی جو باتیں آپ سنیں اگر جو مسلمانوں کے بارے میں یا امیگریٹس کے بارے میں، تو مجھے ایک تو ڈر ہے کہ وہاں پہ کوئی اور اس قسم کے معاملات نہ ہوں، جو جنرل ایک مسلم کمیونٹی ہے ان کے ساتھ معاملات نہ ہوں. ابھی دیکھیں کتنا اچھا ماحول بنا تھا وہاں پہ، سارے مسلمان، یہودی، عیسائی، ہر کوئی ٹریبیوٹ پیش کر رہا تھا محمد علی کو. اور کل پرسوں کی بات ہے، اور آج ایک مسلمان کو پھر وہی ماحول بن گیا. اچھا، آلدو کہ ان کے فادر کا اسٹیٹمنٹ آیا، مطلب متین کے فادر کا اسٹیٹمنٹ آیا کہ دس از نتھنگ ٹو ڈو ود مسلم نیشن اور اسلامک سم تھنگ، لیکن یہ کہ میں بڑا افسوس کا انہوں نے اظہار کیا ہے اور بڑا وہ بھی کیا، لیکن بہرحال ایک واقعہ تو ہوا ہے. ایک واقعہ ہے. اب ایک بندہ اس کو پورے اسلام پہ تو ہم نہیں کر سکتے نا، یا سارے مسلمانوں پہ کریں یا سارے اسلام پہ کریں، لیکن بات یہ ہے کہ وہاں جو ماحول ہے، جتنا دنیا اس کو پھر پورٹری کرتی ہے، یا جس طرح وہ لوگ جو خدا واسطے کا بیر کھا کے بیٹھے ہیں اسلام سے، مسلمانوں سے، وہ بھی اس کو کس رنگ میں پیش کرتے ہیں. اور کیونکہ نمبر بہت بڑا ہے، 50 سے زیادہ. تو بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ معاملہ بخیر و خوبی آگے جائے، اور ہماری طرف سے ساری ہمدردیاں. اب وہ جو ویڈیو کلپ میں نے آپ کو دکھایا ہے، نواز شریف صاحب لندن کی سڑکوں پہ ان سے کہہ رہے پاکستان کو لوٹا ہے، رسید تو دے دو. یہ بندہ او کیوں کر رہا ہے؟ باہر کو زیادہ نہیں کر گیا، اس نے 5 دفعہ کہہ گیا. لیکن بات یہ ہے کہ اب دیکھیں نا، اب ان کا جب باہر جانا اور باہر جا کے گھومنا. اچھا، یہ وہ لوگ ہیں جن کے ساتھ تصویریں اتروانے کو لوگ لائنوں میں لگا کرتے تھے کہ ہم آپ کے ساتھ سیلفی اتروا لیں، ہم آپ کے ساتھ تصویر اتروا لیں. وہ پیچھے کیمرہ لے کے گھوم رہے ہیں اور وہ بھاگ رہے ہیں، آگے جا رہے ہیں. اور ویسے تو ان کو رک کے جواب دینا چاہیے. دیکھیں نا، اگر لیڈرز ہوں اور انہوں نے غلطی نہ کی ہو، کوئی اگر غلطی نہ کی تو رکیں ایک منٹ اور کہیں کہ بیٹا ادھر آؤ، بات سنو، کیا مسئلہ ہے، دیکھیں ہم بیمار ہیں. وہ بھاگ رہے ہیں پراپرلی، آگے بھاگ رہے ہیں کہ بچو. وہ کہہ رہے ہیں رکو، وہ بھاگ رہے ہیں آگے. وہ پبلک، یار آپ رکیں، آپ رک کے ان کو جواب دیں کہ بھائی ایک منٹ، کیا ہو گیا آپ کو یار. میں کہہ رہے وہ تو چور ہے، تو ایسے ایک لیے کئی لوگوں کی ویڈیو آ گئی، کئی لوگوں کی نہیں، مطلب وہ رک کے جواب نہیں دے سکتے. یار ایک منٹ بھائی، کیا مسئلہ ہے آپ کے ساتھ، یار ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں، آپ کیوں ناراض ہیں ہم سے؟ نہیں، وہ بھاگ رہے ہیں آگے، وہ پیچھے لے کے جا کر رکو، چور فلاں. وہ عجیب لوگ جو ہے ڈرے ہوئے ہیں. اچھا، اسی لیے دیکھیں، میں تو صرف سوچ رہا ہوں پاکستان میں ہے تو کیا ہو ان کے ساتھ. اگر یہ 50-60 گاڑیاں آگے پیچھے لے کے نہ گھومیں تو ان کے ساتھ پاکستان میں لوگ کیا کریں؟ ان کو اندازہ نہیں ہے. یہ پیسہ جو ہے، یہ پیسے سے محل خرید لیں، یہ پیسے سے لوٹ مار کر کے اپنے بچوں کے جائیدادیں بنا لیں. پیسے سے عزت لے سکتے ہیں آپ، پیسے سے احترام لے سکتے ہیں. اس آدمی کو دیکھیں نا جو عیدی، عبدالستار عیدی، وہ پیسہ خرچ کر کے اپنی عزت، اس کے لیے کتنی دعائیں. ایک تو ہم لوگ کر رہے ہیں نا، وہ اس آدمی نے کتنے لوگوں کی مدد کی ہوگی زندگی میں. اس کے مردہ خانے میں کتنی انسانی لاشیں، کتنے دن میتیں پڑی ہوں گی، کتنے اس آدمی نے غسل دیے ہوں گے، کتنے بچوں کو پالا ہوگا. قبروں میں دفناتے تھے خود، تعداد بھی نہیں. میں نے ایک دفعہ پوچھا ان سے، ان کے پاس نمبر
हजारों में खामोशी से काम होता है। डॉक्टर साहब, जब ईदी साहब की बात है ना, मुझे अच्छी तरह याद है, एक दफा दोनों शख्सियात का मैंने ईद प्रोग्राम किया था, दोनों का इंटरव्यू लिया था, तो बिल्किस ईदी साहब भी मौजूद थी, अब्दुल सत्तार ईदी साहब भी मौजूद थे। तो बिल्किस ईदी कहती हैं कि थर के मोर भी मर जाते हैं ना, तो ईदी साहब खुद जाते हैं कि नहीं, मोरों को उठाना है, और जब कोई ऐसा वाकया पेश आता है तो 18 साल के जवान हो जाते हैं। मैं उनको कहती हूँ कि अब आपकी तबीयत इस काबिल नहीं रही है कि आप खुद वाकये पर पहुंचे, लोग हैं पहुंच जाएंगे, लेकिन ये अपने आप को उस वक्त 18 साल के जवान महसूस करने लगते हैं और खुद पहुंच जाते हैं। और देखिए, और ऐसा देखा है ना हमने हमेशा, ईदी ऐसे सैलाब देखा में हर जगह, ये कभी नहीं ईदी साहब बैठ के, कभी हमने ना ईदी साहब एक कंट्रोल रूम में बैठ के दे, नहीं, ईदी रोड पे, सड़क पे, खुद हर जगह। ठीक है, और रोड की बात इनका मेरे ख्याल से इनकी इससे ज्यादा तस्दीक नहीं हो सकती कि हम ईदी साहब का जिक्र इन फजूल थर्ड क्लास लोगों के साथ करें, जो जिनका भी आप नाम ले रही थी, जो हमारी सो कॉल्ड अशराफिया हुक्मरान है हमारा, ईदी साहब के साथ। मुल्क के वज़ीर आज़म को मैं कह रहा हूँ कि अच्छा। जो हमारी अशराफी है उनका नाम ही ना लिया अब्दुल चलो ठीक है। ईदी साहब अब मुझे लगता है बहुत बड़ी तौहीन है, उनका नाम लिया जाए इनके साथ, सबके साथ, चले इन सबके साथ। ठीक है। अब मुझे बताएं कि ये ऑपोजिशन क्या सोचे बैठी है, क्या इस दफा ईद के बाद वाकई को धरना होने जा रहा है, कोई ऐसा कुछ तूफान होगा, कुछ लोग सड़कों पर आएंगे? देखिए, एक तो काजी साहब तो आ रहे हैं ना, 17 को उनकी तैयारी है, 17 को मेरे ख्याल से फजर तक बैठेंगे, वो अफ्तार के बाद बैठेंगे, मालूल बंद करेंगे और फजर तक वो बैठेंगे। अच्छा। और इमरान खान गालिबन, इमरान खान की जमात वहां, अभी जो मेरी इतलात है, इमरान खान की पार्टी रिप्रेजेंटेशन होगी, पीपल्स पार्टी की रिप्रेजेंटेशन भी होगी, एमक्यूएम की रिप्रेजेंटेशन भी होगी उस धरने में, चौधरी शुजात, एमक्यूएम, अच्छा, एमक्यूएम की रिप्रेजेंटेशन भी होगी, जो तालुक कादरी साहब की लंदन में उनकी कुछ बातचीत हुई है। उसके बाद पीटीआई की होगी, चौधरी शुजात साहब की होगी, शेख रशीद साहब की तो जाहिर होगी, बल्कि शेख रशीद की होगी, मैं कादरी साहब, शेख रशीद साहब तो कह रही है कि तालुक कादरी आएंगे, मैं उनके साथ बैठेंगे। अच्छा, और ये सारे लोग होंगे। और दूसरी बात यह है कि देखें, कुछ भी तालुक कादरी साहब की सियासत से आप उनके तरीकाकार से इख्तलाफ करें, वो 14 लोग तो शहीद हुए थे ना मॉडल टाउन के, 14, और बाकी नजफी, जस्टिस बाकी नजफी की एक रिपोर्ट तो है, वो हार्ट अटैक तो नहीं हुआ था ना उन 14 लोगों को, गोलियां लगी थी किसी ने, और एफआईआर कट गई थी। आर्मी चीफ से मुलाकात करके आर्मी चीफ ने एफआईआर कटवाई थी, और एफआईआर किसने कटी हुई है? नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, ख्वाजा आसिफ, परवेज रशीद और अफसरान। और जो रिपोर्ट है बाकी नजफी साहब की, वो कह रहे हैं कि इसमें पुलिस नहीं बल्कि इसमें प्रॉपर साजिश है, जो भी लोग मिलोगे हैं। और मसला ये है कि वो आ रहे हैं और कह रहे हैं खून का हिसाब लूंगा, और तारुक कादरी साहब मुतालबा किससे कर रहे हैं? अगर आप उनके बयान देखें, आर्मी चीफ से मुतालबा करता हूं कि आर्मी चीफ से कि आपने एफआईआर कटवाई थी, अब हमें इंसाफ दिलवाएं, और सियासत वगैरह कुछ भी नहीं, इनका खून का हिसाब चाहिए। एफआईआर क्या कटी हुई है? 302 की एफआईआर कटी हुई है, 302 की एफआईआर नामों के साथ। ये जो इस्लामाबाद में डेथ हुई थी, एक तो खैर वो गड्ढे में गिर गया था, छलांग मारी थी वो, उसकी भी एफआईआर है, लेकिन ये जो लाहौर वाला एफआईआर है, ये सीरियस है। मुझे नहीं पता कि इसको नवाज शरीफ साहब कैसे देख रहे हैं। ये एक इतला थी कि नवाज शरीफ साहब ने लंदन में ये बात डिस्कस की अपने साथियों के साथ कि हम इस धरने के दौरान कुछ भी नहीं करेंगे, जब धरना बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा, शोर सड़कों पर अगर होता है, तो हम अर्ली इलेक्शन का ऐलान कर देंगे, और ये कहेंगे कि हमें काम नहीं करने दिया गया, इसलिए हमारे प्रोजेक्ट्स रुक गए, इसलिए बिजली नहीं बनी, इसलिए ये सड़कें नहीं बनी, ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, और हमें रोका जा रहा है, और ये साजिशें हो रही है, फलाना, हम इलेक्शन का ऐलान कर देंगे। लेकिन ना दिया। मुझे ऐसा लगता है इमरान खान तो निकल ही रहे हैं, पीपल्स पार्टी देखें क्या फैसला करती है। एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात, कराची से मुस्तफा कमाल भी कह रहे हैं कि इस्लामाबाद को रुख करेंगे ईद के बाद। मुस्तफा कमाल कह रहे हैं हम इस्लामाबाद को रुख करेंगे। वो क्यों करेंगे? सिंध के और कराची के हकूक पे डाका डाला जा रहा है, रॉ के एजेंट्स को काम करने दिए जा रहे हैं, हम भी इस्लामाबाद को रुख करेंगे। मुस्तफा कमाल साहब स्ट्रेटेजी बना रहे हैं। तो ये तो फिर मेरा ख्याल है कि वो कहीं मैं पढ़ रही थी कि मौलाना फजलुर रहमान के अलावा तमाम की तमाम मौलाना फजलुर रहमान गायब हो गए हैं लंदन के बाद से, आपको नजर आएंगे? आखिर तो लंदन गए थे ना मुसालियत कराने, उसके बाद उम्र में निकल गए, वो भी नजर नहीं आए। हटो बचो, मैं कहा फंस गया बीच में, कहा मुसीबत में फंस गया, कह रही ना, वो नजर नहीं आए, उनके साथ ही बहुत वो आपके शो में तो कुछ ज्यादा ही नजर आया, तो मैं बात नहीं करना, मैं भी बात नहीं करूँ, मुख्तसर से ब्रेक ले लेती हूँ, वापस आती हूँ। तो 2 चीजें इंपॉर्टेंट जाननी है कि जो मौलाना फजलुर रहमान गायब हो गए, वो कहाँ गायब हो गए, खुर्शीद शाह आसिफ अली जरदारी से दुबई से मिलकर आए, वो कहाँ गायब हो गए, और उसके साथ साथ शहबाज शरीफ क्यों चुप हैं। लेकिन उसके साथ साथ इसहाक डार साहब लंदन गए हैं, नवाज शरीफ से उनकी मुलाकात है, क्या पैगाम लेकर गए हैं और क्या पैगाम लेकर आएंगे, मुख्तसर से ब्रेक जानेंगे, डॉक्टर साहब से जानेंगे।
जी हाँ जी, प्रोग्राम में एक दफा फिर खुश आमदीद। डॉक्टर साहब, इन तमाम लोगों की जो मैंने बात की, इनसे पहले सिर्फ मुझे बताएं, ये टीओ आज पे जो कमेटी थी फारिग हो गई है? इसको हम अमलन फारिग समझ लें, कुछ नहीं होगा? पहले तो मुझे ये बताएं, जिस कुर्सी में मैं बैठा हूँ इस पे मौलवी सरवर साहब बैठी थी, हाफिज अब्दुल्ला के बैठे थे? कुछ नहीं याद नहीं है, मुझे कुछ भी याद नहीं है। नहीं, लेकिन नादिया आप यकीन करें, मैं आपको दाद देता हूँ कि आपने जिस तरह से उस सिचुएशन को हैंडल किया, और इतना खराब माहौल मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तानी मीडिया पे कभी ऐसा हुआ हो। और बीइंग अ पाकिस्तानी मैं इतना अफसुर्दा और इतना शर्म महसूस कर रहा हूँ उस पूरे उसके बाद। और वो लाइव नहीं जा रहा था, अगर लाइव जा रहा होता दुनिया देख रही होती जो जुबान उसमें इस्तेमाल हुई। और लेकिन आपने उसको जिस तरह हैंडल किया, मुझे आपके ट्रॉमा का अंदाजा हो रहा था। वेरी अनफॉर्चुनेट इट वाज। बाकी तो लोग उससे जाहिर है कि एक पॉलिटिकल कोई कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, लेकिन आपने जिस तरह उसको हैंडल किया उस सिनेरियो को, इशू कुछ और था, बात कुछ और हो रही थी, और जो बीच में जुबान गई, मेरा ख्याल है अब इस पे क्या बात करें, सवाल इसके कि दुख, यानी आप अगर मर जाए तो भी दुख, आप अगर इस्लाम को पसंद करते हैं तो भी दुखी हैं लोग अगर मतलब हर, अगर लिबरल हैं आप तो भी दुखी, मतलब हर आदमी उसको उस प्रोग्राम को देख के दुखी है कि ये हुआ क्या है, और ये जबान किस तरह इस्तेमाल, ये मतलब जो कुछ हुआ बस स्पीचलेस। डॉक्टर साहब, मुझे लोगों ने बड़ा कहा कि जी कहीं आ नहीं रही है, कोई बात नहीं कर रही है, चैनल्स पे कॉल्स की, ट्विटर पे मैं तो बिल्कुल खामोश थी, मतलब मुझे तो समझ नहीं आ रहा था कि ये हुआ क्या। आदमी बात वाकत पे क्या बात करे। देखिए ना, एक अजीब और गरीब किस्सा है ना, मतलब इसमें बात मेरे ख्याल से नहीं आपने की तो ठीक है, स्पीचलेस, आपने सही लफ्ज इस्तेमाल किया, बाज़ दफा आदमी स्पीचलेस हो जाता है, और मैं वो देखा सारी दुनिया ने, आप जिस तरह सारी दुनिया ने तो कुछ भी नहीं देखा। हम पे जो कह रहे हैं ना लोग कि जी आपने ये चला दिया, आपने वो चला दिया, तो मैं तो उनको बताऊं कि हमने तो कुछ भी नहीं चलाया। अगर वो क्लिप देखें तो उसमें तो कुछ भी नहीं था, उससे मतलब कई गुना, मैं कहती हूँ कई 100 गुना ज्यादा जो कुछ स्टूडियो पे हुआ है। और जो हमारे कैमरामैन यहाँ पर खड़े हैं, नोटिस आया नहीं आया? हाँ, नोटिस आ गया, कैमरा का नोटिस आ गया है, वो तो खैर अपने तरीके से उनसे निमट ही लेंगे कैमरा के नोटिस से, लेकिन बहरहाल आई विटनेस बहुत सारे हैं, कैमरेज हैं, सब कुछ है, आगे बढ़ जाते हैं। आपने उसको जितने मुनासिब अंदाज में आपने उसको चलाया, जितने मुनासिब, देखें पैमरा जो है ना, पैमरा को चाहिए उन लोगों को बैन करें जो लोग टीवी पे गालियां देते हैं आके, मतलब चैनल्स के ऊपर पाबंदियां ना लगाएं, ठीक है ना। मैंने अभी पैमरा के साथ मैं खुद मथापोड़ी कर रहा हूं काफी उसमें, तो मैं उनको जाके उनकी काउंसिल को समझाता हूं कि आप उन बंदों को क्यों नहीं बैन करते ये टीवी, आप उनको नोटिस दें, आप चैनल को नोटिस दे देते हैं। तो मेरा ख्याल है कि कमिंग डेज में पैमरा को भी बहुत सोच समझ के सारी बात करनी होगी, और उनको तो अप्रिशिएट करना चाहिए कि सॉफ्ट टारगेट्स मिलता है ना। नहीं, सॉफ्ट टारगेट क्या मिलेगा, वो खुद सबसे बड़े सॉफ्ट टारगेट है, वो ऐसी इस तरह की बात नहीं है। लेकिन ये हमारे ये वैसे एक बात बताऊं, ये पूरे माशरे, पूरी सोसाइटी का डिक्लाइन आप देखें, पूरी सोसाइटी, वो जो प्रोग्राम है ना आपका, वो पूरे माशरे का इन्हताब जाहिर कर रहा है कि माशरा कहाँ, टॉलरेंस कहाँ चली गई, बातें कहाँ चली गई, अच्छे अल्फाज का चुनाव कहाँ चला गया, कोई दलील कहाँ चली गई, किस तरह आपने बात करनी है, मतलब सब खत्म हो गया, और सिर्फ गालियां रह गई, सिर्फ गालियां और फहज गालियां, कैरेक्टर असैसिनेशन हो रही है, शोर मचाया हुआ, मार, मतलब है कि मैं बस ठीक है। डॉक्टर साहब, मैं बिल्कुल समझ करूंगी इस बात से कि मैं फिर वो बात की जुमला सवाल से दोहराऊंगी। ये जो टीओआर के लिए कमेटी बनी थी, इसको हम फारिग ही समझे हैं? इसका तो एक मुर्दा है ना टीओआर कमेटी का, बस उसका ऐलान किसने करना है, वो ऐलान हुकूमत चाहती है कि वो ऐलान करें, हमारे ऊपर मन आ गिरे, वो उनकी पूरी कोशिश है कि ये खत्म हो जाए। और क्या उसमें ये भी हुआ है कि जरदारी साहब को भी इसी एहतसाब में लेकर आए? उन्होंने कहा है ना, उन्होंने कहा जरदारी साहब को भी लाएं और कर्जा माफी भी लाएं और ये भी करें वो भी करें, सबके नाम। अदालत कह रही है कि हमें स्पेसिफिक नाम भेजें आप, क्योंकि नाम पे एग्री नहीं करेंगे, और फिर नाम पहले एग्री करेंगे, फिर एक कानून बनना था, और 15 दिन थे, ठीक है ना। और इंटरवेंशन अगर अदालत की नहीं होती तो फिर किसकी होगी? एक कॉन्फ्लिक्ट को अगर आप खुद तय नहीं कर रहे, देखे ना, आप यहाँ पे झगड़ा हो गया था, पॉलिटिकल पार्टी सुने ना, यहाँ होते शो में झगड़ा हुआ नहीं, कॉन्फ्लिक्ट खत्म हो सका ना, फिर क्या हुआ, पुलिस आ गई थी इस्लामाबाद में, गार्ड्स आ गए थे ना। तो अगर कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन ये नहीं कर पाते सियासतदान, और बीच में अदालत भी नहीं आ रही, तो फिर झगड़े को कौन निपटाएगा? इनको सोचना चाहिए, खुद सियासतदानों को सोचना चाहिए कि फिर सुलह धरने के दौरान क्या हुआ ताकत में, आर्मी चीफ तक जाना पड़ा, इस दफा ये चले गए आर्मी चीफ। देखिए, ये अच्छा नहीं है इनके लिए, ये सियासतदानों के लिए पॉलिटिकल इशू है, पॉलिटिकली हल करें, लेकिन नहीं हो रहा,
नहीं हो रहा, आप नहीं कह रहे नहीं हो रहा, कह रहे हैं ना कि साजिश हो रही है। आप जो आपने जिन जमातों के तमाम जमातों के आपने नाम दिया, इवन आपने एमक्यूएम का भी नाम दिया, इवन आपने मुस्तफा कमाल यानी पाकिस्तान जमीन का भी नाम दिया, तारो कादरी भी आ रहे, इमरान खान भी होंगे, पीपल्स पार्टी भी होगी, जरदारी साहब ने खुर्शीद शाह को रुपए बुला के स्नैप भी किया है कि आप बड़े सॉफ्ट चल रहे, आप बिलावल वाली टोन ले या इस तरह से डराते हैं ना खुर्शीद शाह, उनकी फाइलें दिखा के वो फाइलें दिखाते हैं ना शक्कर के, वो स्कूल बना हुआ है, वो फलाना ये वो फलाना, उनका अपना घर बना हुआ है। अच्छा मैं बताऊं आपको एक बात और बता दूं, ये जो वजीर खिलाफ हुए हैं चौधरी निसार के, इन्होंने एक और बात भी की है। इन्होंने ये कहा है कि जो इस वक्त बात चौधरी निसार को क्यों नहीं बनाना चाह रहे, वो कह रहे हैं कि चौधरी निसार ने हमारी फाइलें बनाई हुई हैं। चौधरी निसार हमारी फाइलें बना के बैठे हुए हैं, 5-6 वजीरों का ये कहना है। अच्छा। और ये हमारी खबरें लीक करते हैं, ये मेट्रो लाइन ऑफ पावर प्लांट, ये सारी खबरें हमारी लीक करते हैं, और अगर इनको आपने बना दिया प्राइम मिनिस्टर अपनी जगह, तो सबसे पहले ये हमारा काम तमाम करेंगे। ये हमारे ऊपर फाइलें बना के बैठे हुए हैं। ये चौधरी साहब पे इल्जाम लगा रहे हैं इनकी वज़रा। मुझे लास्ट लाइनर दे दीजिएगा, लास्ट वन लाइनर, कि अगर ये तमाम के तमाम सियासी जमातें सड़कों पर होती हैं तो ये मुल्क कहाँ होगा, ये हुकूमत कहाँ होगी, नवाज शरीफ साहब का वापस वो मौका नहीं आना चाहिए, इनको बहुत बुरा हो जाएगा। बहुत मुल्क मुतामिल ही नहीं है सड़कों पे, अवाम सड़कों पे कैसे, आप कैसे हालात तो देखें, अब हालात तो देखें भाई, ब्लास्ट हो रहे हैं, कहीं धमाके, कहीं आपके वो कुलभूषण यादव, कहीं वो 100 किस्म के ग्रुप हुए हैं, इंतहा पसंद कलदम जमाते, तो आप मुतामिल हो सकते हैं इस वक्त कि आप हजारों लोग सड़कों में निकले बगैर उसकी सिक्योरिटी के। ये तो बहुत। नवाज शरीफ कब आ रहे हैं वापस? नवाज शरीफ साहब आपको दिलचस्पी है वैसे इस जवाब से? उनके आने से, कोई आने जाने से कोई खास कोई भी नहीं पता, खैरियत से दे, खैरियत से रखे उनको, लेकिन ये कि वो आ जाए नहीं आए तो मुझसे चल रहा है, ठीक है, ये बगैर भी चलता रहेगा। ठीक है, थैंक यू वेरी मच। ईदी साहब को अल्लाह ताला खैरियत से रखे, ईदी साहब को अल्लाह ताला खैरियत से रखे, अल्लाह उनको सेहत अता अल्लाह फरमाए, नवाज शरीफ साहब को भी सेहत दे जी, नवाज शरीफ साहब को भी सेहत अता फरमाए। आते हैं नहीं आते हैं वो तो खैर आने वाले वक्त बताएगा, या वहीं के वहीं रह जाते हैं, और फिर वो जो एक सेल्फ असाइलम होता है, पॉलिटिकल असाइलम, वो लेते हैं। एनीवेज थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब से जब भी बात करते हैं तो वक्त का पता नहीं चलता, बहुत सारी चीजें होती है जो सोचा होता है कि डॉक्टर से बात करेंगे, लेकिन लगता है कि कुछ भी बात नहीं हुई और बहुत कुछ बात हो गई। नादिम मिर्जा को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।